अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं वीडियो लेकर आया हूँ अखलाक़े रसूल के बारे में। हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमारे नबी का अखलाक कैसा था। ये वीडियो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का है। इस वीडियो को हम और आप अच्छी नीयत के साथ सुनेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर करें। मैं आपको यूं बता दूं कि इंसान सिर्फ एक जिस्म और सूरत का नाम नहीं है। जी बेशक। इंसान अच्छी आदतें और अच्छे अखलाक का पैकर हो तो वो इंसान कहलाया जाता है। जी सुभान अल्लाह। और इंसान की सबसे अजीम चीज जो उसे मुमताज करती है, इज्जत बख्शती है, उसके वो अच्छे आदात हैं, उसके अच्छे अखलाक हैं। बेशक। जिसको आप कैरेक्टर कहें, आदतें कहें और जिबिल्लत कहें, खसलत कहें, ये वो तमाम चीजें हैं जिसमें इंसान ढल करके सारे लोगों में मुमताज बनता है। इसीलिए कुरान ने भी अफजलियत का जो मेयार रखा है वो न रंग पे रखा, न नस्ल पे रखा, और न माल पे, न जायदाद पे। जी। कुरान अजीम ने कहीं पर अफजल होने का जो मेयार रखा है वह यूं नहीं कहा कि तुम में जो सबसे गोरा है वो सबसे इज्जत वाला है। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि तुम में जिसके पास ज्यादा माल है वो इज्जत वाला है। ना ही उम्र को रखा गया, किसी चीज को नहीं। हाँ, कुरान ने कहा इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, तकवे को रखा है कि बेशक तुम्हारी जमात में सबसे अफजल अल्लाह के नजदीक वो बंदा है जिसका तकवा ज्यादा है। जी। तकवा ये अखलाक हसना की चीज है। अखलाक किसे कहते हैं पहले ये समझ लें, फिर हम अखलाक मुस्तफ़ा पर बात करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंसान जब दुनिया में आया है तो इसके जीने के अंदाज ये बताते हैं कि इसमें कुछ अच्छी चीजें हैं और कुछ बुरी चीजें हैं। मिसाल के तौर पर अगर वो मुस्कुराता है तो अच्छा लगता है, वही अगर किसी पर तमाचे लगाता है तो बुरा लगता है। जी। इंसान की आंखें ही दो तरह की नजर आती हैं। देखने में आप खुद महसूस कर लेंगे किसी के साथ, अगर वो फैली हुई आंखों से तुम्हें देखे तो लगता है कि इसके अंदर रहम का दरिया ज्यादा है। जी। और वही वो घूर करके देखने लगे तो ऐसा लगता है कि अक्कड़ मिजाज का आदमी है। यही है अखलाक जो इंसान के मिजाज को बदल देते हैं। गुफ्तगू करने का अंदाज ये अखलाक में से आता है। बात करो किसी के सामने बैठकर 5 मिनट, पता चलेगा अगर नरम गुफ्तगू करता है तो उसकी तबीयत मालूम पड़ जाती है। सख्त गुफ्तगू करता है उसी वक्त आप कतराने लगते हैं और महफिल से उठने की कोशिश करते हैं। जी। इंसान की गुफ्तगू भी उसके अखलाक में से है, उसका देखना भी उसके अखलाक में से है, उसका मुस्कुराना भी उसके अखलाक में से है। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी आए और उन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने इंसान को जो नेमतें दी हैं, अलग अलग नेमतों से नवाजा है, इसलिए कि सबसे ज्यादा नेमतें इंसान को मिली हैं। जी। तो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से उस सहाबी ने पूछा, आका इंसान को मिली हुई नेमतों में सबसे बड़ी नेमत क्या है? सबसे बड़ी नेमत क्या है? हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक अखलाक उसे मिले हों तो ये अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। जी बेशक। सबसे हसीन नेमत है उसके पास। इसीलिए लुकमान हकीम से भी पूछा गया, दुनिया के उस हकीम का तज़किरा कर रहा हूं जिसको कुरान ने भी बयान किया है। वो नबी नहीं थे, लेकिन उनकी बातें इतनी हिकमत से भरी हुई होती थी कि लुकमान ने अपने बेटे को जो नसीहत की, कुरान ने उसको एक सूरे में बयान किया है। कुरान पाक में पूरा सूरे लुकमान आया है। हजरत लुकमान के मुतालिक मशहूर है कि वो हर बीमारी का इलाज भी जानते थे और हिकमतों से भरी बातें करते थे। तो लुकमान हकीम से किसी ने पूछा कि नेकी आसान अगर है, सबसे आसान और सबसे अच्छी, तो वो कौन सी है? आपने कहा इंसान 2 चीजों को अपना ले, हर नेकी उसके लिए आसान है। हर नेकी उसके लिए आसान है। जी। कहा 2 चीजें? कहा हाँ 2 चीजें वो अपना ले। तो लोगों ने पूछा, है लुकमान वो कौन सी 2 चीजें हैं? लुकमान हकीम ने कहा,
ایک پہلی چیز یہ ہے جب بات کرے تو نرم بات کرے, جب ملاقات کرے تو مسکرا دیا کرے. سبحان اللہ. کون سی بڑی مشکل چیز ہے؟ بہت آسان ہے. انہوں نے کہا نیکی بڑی آسان ہے. اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے, تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ. تم اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکراؤ تو بھی ایک صدقہ ہے. صدقہ ہے. یہ اخلاق حسنہ ہیں. انسان کے کیریکٹر اس کا پتہ بتاتے ہیں. اور ایک بات, ایک صحابی نے یہ بھی سوال کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں, آقا والدین اپنے بچوں کو کوئی گفٹ دینا چاہیں, ہدیہ دینا چاہیں تو کیا دیں؟ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا باپ کی طرف سے دیا ہوا سب سے عظیم تحفہ اخلاق حسنہ ہے. اگر کسی بچے کو باپ نے اخلاق دیے ہیں گویا کہ اس نے اپنے بیٹے کو بہت بڑا گفٹ دیا ہے, بہت بڑا تحفہ دیا ہے. سمجھ جاؤ مسلمانوں, تم اگر گڈی گڈا لا کر کے بچوں کو بہلا دیتے ہو, ان کے برتھڈے میں کیک کاٹ کر کے ان کا دل بہلا دیتے ہو, تو یہ وقتی تحفے ہیں جو ختم ہو جاتے ہیں وقت کے ساتھ. لیکن جو اخلاق حسنہ ہیں وہ ایسا عظیم تحفہ ہے کہ وہ اپنے باپ کا بھی سر ہمیشہ اونچا رکھتا ہے. غریب نواز کو اگر اخلاق حسنہ میں ہم نے دیکھا ہے تو ضرور ان کی ماں اور باپ کی تربیت کا اثر ہے. غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق حسنہ کو اگر آج تاریخ میں بیان کیا جاتا ہے تو یقیناً ان کی ماں کا اس میں بڑا کردار ہے. ماں باپ کی طرف سے دیا ہوا تحفہ, سب سے بڑا تحفہ کیا ہے؟ اخلاق حسنہ, نیک عادتیں, اچھے اخلاق. یہ تو ہم چھوڑ ہی چکے ہیں. اپنے بچوں کو پیدا کرنے کے بعد محلے کے حوالے کر دیا. بچے کب بڑے ہو گئے ماں باپ کو پتہ ہی نہیں چلا, اس لیے کہ کھیلتے کودتے وہیں بڑے ہو گئے. میرے عزیزو یاد رکھو ایک وقت ہوتا ہے یہ اخلاق کا تحفہ دینے کا. بڑے ہونے کے بعد پھر تم انہیں ان اخلاق میں نہیں ڈھال سکو گے. جب پرورش کے ان کے ایام ہوتے ہیں بچپنے کے, اس وقت تم حسین اخلاق کا انہیں پیکر بناؤ. اس سے ایک بات اور بھی ہے, بڑے بزرگ ہیں حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ, آپ سے پوچھا گیا انسان کا خاندان اعلیٰ ہے اشرف ہے کیسے پتا چلے؟ فرمایا اس کے اخلاق دیکھو اس کے خاندان کا پتا چلے گا. سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے. اس کے اخلاق و کردار اس کے نسب کا پتا دیتے ہیں, اس کے اشرف اور اعلیٰ ہونے کا پتا دیتے ہیں. ایک بات یاد رکھیں, جو اعلیٰ قسم کے لوگ ہوتے ہیں اعلیٰ خاندان سے, ان کے اخلاق بھی اعلیٰ ہونی چاہیے. ہاں اگر اخلاق میں کھوٹ آ گئی تو پھر دنیا تمہیں شک کی نظر سے دیکھے گی کہ یہ نسب اس کا صحیح ہے یا نہیں ہے. نسب اگر گواں بیٹھتا ہے تو پھر اخلاق میں بھی گر جاتا ہے. اللہ حفاظت فرمائے. عزیزان گرامی, اخلاق کریمہ ایک ایسی بڑی دولت کا نام ہے جس کو تم بازار سے خرید نہیں سکتے. یہ کہیں ملتی ہوتی تو لوگ پیسے دے کر کے خرید لیتے. جانتے ہو آج بہت سارے ایسی تنظیمیں ہیں یا بہت سارے ایسے انسٹیٹیوٹ ہیں جہاں اخلاق سکھانے کے لیے ابھی اسکول شروع کیے گئے ہیں. اور کچھ وہ لوگ ہیں جو کیریکٹر سرٹیفکیٹ بانٹتے بھی ہیں. اس کا کیریکٹر کیسا ہے, اس کے اخلاق کیسے ہیں. کون لوگ جو عورتوں کو ننگا ناچتے ہوئے دیکھ کر کے مسکراتے ہیں ہنستے ہیں, وہ دوسروں کو اخلاق کی سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں. کیریکٹر کی سرٹیفکیٹ دی جاتی ہے, اچھے کیریکٹر کی. عزیزان گرامی, آج ڈیولپمنٹ کے نام سے, مینجمنٹ کے نام سے اور اچھے اخلاق جس کو کہتے ہیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ, آداب سکھائے جا رہے ہیں کہ تمہیں بیٹھنا ہے تو کیسے بیٹھنا ہوگا. میں ایک بڑے شہر میں اسی طرح کے ایک انسٹیٹیوٹ میں گیا تھا جہاں ایک ماہر ٹیچر, ایک ماہر پروفیسر وہ اسٹوڈنٹس کو تعلیم دے رہے تھے کہ بڑے لوگوں کے اخلاق کیسے ہوتے ہیں, آداب کیسے ہوتے ہیں. جب کسی کو وش کرو تو کیسے کرو, ہینڈ شیک کرنے کے طریقے کیا ہیں, تم اگر کسی کے محفل میں بیٹھو تو کیسے بیٹھو. اللہ کی قسم میں بتاؤں, میں سنتا رہا اور ان کو دیکھتا رہا, اور پھر اگر میں نے سیرت مصطفیٰ کو کھولا تو ایک ایک چیز اخلاق حسنہ میں مصطفیٰ کے پائی جاتی ہے. سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بہت پہلے یہ اخلاق اس مکہ کی وادی میں کر کے دکھائے جہاں اخلاق نام کی چیز ہی نہیں تھی. مکہ مکرمہ میں اخلاق کا پیکر بن کر کے دکھانا سب کے بس کی بات نہیں. جہاں لوگ اپنی ماں اور اپنی بہنوں کو بازار میں بیچنے کے لیے لاتے ہوں, وہاں عورتوں کی عزت کی بات کرنا ایک بہت الگ قسم کی بات ہے. جہاں لوگ مال لوٹ کر کے رات بھر محفلیں قائم کرتے ہوں, قافلہ لٹ جاتا تو رات کو شمع روشن ہوتی, رات بھر کھاتے پکاتے تھے.
ایسے عالم میں اگر چوری کے خلاف بات کرنا، آپ جانتے ہیں کہ یہ اخلاق کا کس قدر اعلیٰ درجہ ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس مکہ کی وادی میں 40 سال اپنے اخلاق کا ایسا سکہ بٹھایا کہ دشمن ہوں، کفار ہوں، مشرکین ہوں، سب ایک ہی نام سے آپ کو یاد کرتے تھے، ہادہ امین ہادہ صادق، یہ امین ہے اور یہ صادق ہے۔ جی بے شک۔ یعنی جنہوں نے قتل کا منصوبہ بنایا حضور کا، ان سے بھی اگر جا کر پوچھتے تو وہ کہتے نہیں، ان کے امین ہونے میں اور صادق ہونے میں کوئی شک نہیں، نہیں کہتے تھے۔ سبحان اللہ۔ پوری کتابیں اٹھا کر کے دیکھ لیں، مکہ کے کافروں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو گالیاں دی ہیں، بہت گالیاں دی ہیں۔ کیا کیا کہا ہے وہ بتاؤں؟ جادوگر کہا، مجنو کہا، مرگی والا کہا، معاذ اللہ شاعر کہا۔ لیکن پورے مکہ کے کافروں کی باتوں کو کھنگال کر کے نکالو، کہیں کسی چھوٹے کافر نے یا بڑے کافر نے میرے آقا کے اخلاق پر ایک بات بھی نہیں کہی، ایک بات بھی نہیں۔ گالی دینے والا تو ذات کو بھی گالی دیتا ہے، کیریکٹر کو بھی گالی دیتا ہے، لیکن مکہ والوں نے ایسی گالی حضور کو کبھی نہیں دی۔ ہاں وہ جھوٹی باتیں تھے جو کرتے تھے، جادوگر کہنا، شاعر کہنا، مجنو کہنا، لیکن کبھی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو انہوں نے جھوٹا نہیں کہا، اس لیے کہ جھوٹ اخلاق ذمیمہ ہے، گرے ہوئے اخلاق میں سے۔ انسان کہاں گر جاتا ہے؟ جہاں اس کی عادتوں میں جھوٹ داخل ہو گیا۔ کبھی رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مکہ والوں نے لالچ کی تہمت نہیں لگائی، اس لیے کہ انسان رذالت زلالت کے عمیق گہرے کھائی میں گر جاتا ہے جب وہ لالچی بنتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ہوس یا نفسانی خواہش کے تعلق سے کبھی انہوں نے الزام نہیں لگایا، نہ تہمت لگائی، کبھی اس طرح کے جملے نہیں کہے۔ دشمنوں کی بات کر رہا ہوں میں، اس لیے کہ ہوس اور نفسانی خواہشات انسان کو حیوان بنا دیتی ہیں۔ جی بے شک۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، سب سے اعلیٰ اخلاق لے کر کے آئے۔ سبحان اللہ۔ خود میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان سے سنیں میرے عزیز و حضور فرماتے ہیں، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں دنیا میں اس لیے آیا ہوں کہ اخلاق کے پیمانے جتنے بھی ہیں سب سے اعلیٰ اخلاق تمہارے سامنے پیش کروں۔ ایک بات یاد رکھنا، قرآن نے کہا ہے حضور کے اخلاق کے بارے میں، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے حبیب آپ سب سے عظیم اخلاق پر پیدا کیے گئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ قرآن گواہی دے رہا ہے۔ اسی لیے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ صحابہ آئے اور پوچھا، ماں آپ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رفیق حیات ہیں، محبوبہ سید الانبیاء ہیں، آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز کو دیکھا ہے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت کے کچھ جھلکیاں ہمیں بھی بیان فرمائے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کرنے والوں سے یہ پوچھا، کیا تم لوگوں نے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن نہیں پڑھا؟ انہوں نے کہا ہم نے قرآن پڑھا ہے، ہم بات کر رہے ہیں، آپ سے سوال کر رہے ہیں حضور پاک کے اخلاق کے۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، کان خلقہ القرآن، قرآن پڑھو، یہی سارے اخلاق میرے مصطفیٰ کے ہیں۔ سبحان اللہ۔ قرآن سے ہٹے ہوئے ایک بھی عادت اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات میں نہیں ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے جو اسکالر آئے یا پھر جو لوگ جس کو کہتے ہیں ریولیشن لے کر کے آئے یا اخلاق کی بات کرنے والے آئے، ان میں اور میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں ایک بڑا فرق یہ ہے، لوگوں نے اخلاق اور کیریکٹر دنیا والوں کو تو بتائے لیکن خود اس سانچے میں پورے اتر نہیں سکے۔ لیکن نبی کی ذات وہ ہے جس اخلاق کی بات کی پہلے وہ اخلاق حضور کی زندگی میں پائے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سچ بولنے کا حکم فرمایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، پوری 63 سالہ زندگی کا ایک دن ایک لمحہ کسی نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جھوٹ نہ کہتے ہوئے سنا، نہ کسی کو مذاق میں بولتے ہوئے سنا، کبھی نہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات تو بہت دور کی ہے میرے عزیزوں، جنہوں نے حضور کی حدیثیں بیان کی ہیں ان کی زندگی جھوٹ سے محفوظ ہے، ان کی زندگی جھوٹ سے محفوظ ہے۔ حضرت سیدنا امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ جو بخاری شریف حضور کی حدیثیں جمع کیے ہیں، جھوٹ سے اتنا احتراز کرتے تھے، اتنا کہ اگر کسی محدث کے بارے میں ان کو معلوم ہو جاتا کہ زندگی میں کبھی انہوں نے مذاق میں بھی جھوٹ کہا ہے تو ان کے پاس وہ حدیث سننے کے لیے بھی نہیں جاتے۔ اللہ، امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ نہیں جاتے۔ حدیث رسول بیان کرنے والوں کی یہ شان ہے کہ پوری زندگی انہوں نے جھوٹ نہیں کہا، تو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کا کیا حال ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو حدیثیں جمع کیے ہیں بخاری شریف میں،
कितना एहतियात, अल्लाह की पनाह। एक बड़े मुहद्दिस के बारे में आपको पता चला कि उनके पास हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं। इमाम बुखारी उनके पास गए कि उनकी जुबान से सुनो और अपनी किताब में हदीस लिखूं। जब गए तो वो जो बड़े शेख थे, मुहद्दिस थे, उनका नाम मशहूर था, बहुत हदीसें उनको याद हैं। इमाम बुखारी उनके पास गए तो देखा उनका घोड़ा जो है बिदक गया था, सरकश हो गया था, हाथ में नहीं आ रहा था, और वो अपने घोड़े को काबू में करने के लिए बहुत कोशिशें कर रहे थे। घोड़ा जो है हाथ में नहीं आ रहा था। उन्होंने अपना दामन यूं उठाया जैसे दामन के अंदर चारा हो, चारा दिखा करके अपना दामन यूं करके घोड़े को बुलाने लगे, आ आ कह के। घोड़ा करीब आता गया। चारे की आस में वो घोड़ा करीब आया। जब वो करीब आया तो आपने दामन छोड़ दिया, घोड़े की नाती पकड़ ली, रस्सी पकड़ ली। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला अलैह वहीं से वापस होने लगे। कहा कि मैं इनसे हदीस नहीं सुनूंगा। उस मुहद्दिस ने रोका कि आप आए थे हदीस सुनने के लिए, क्यों जा रहे? कहा जो अपने घोड़े को झूठ बोल सकता है, मुझे हदीस रसूल भी झूठ बोल सकता है, मैं उससे हदीस नहीं सुनता। मेरे अजीजों, झूठ से एतराज मुहद्दिसीन की जिंदगी में है। इमामुल अंबिया के अखलाक तो बहुत आला है जी जी, और झूठ से एतराज करना इतना अहम है मेरे अजीजों, इतनी जरूरी बात। एक बात याद रखें, जो झूठा नहीं होता वो बहुत सुकून से सोता है, और झूठ बोलने वाले का सुकून गारत रहता है, जी। हमेशा बेइत्मीनान रहता है। एक सच को छुपाने के लिए उसने झूठ बोल दिया, लेकिन उस झूठ की लाज रखने के लिए उसको और 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। उसके अलावा अलग अलग गढ़ना पड़ता है। दूसरा झूठ, फिर तीसरा झूठ, फिर चौथा झूठ। ये झूठ अखलाक ज़मीमा है, गिरे हुए अखलाक में से है। और मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक इस झूठ के अपोजिट है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लक़ब में सादिक नाम है। क्या आपने नहीं सुना? हुजूर सादिकुल अमीन है जी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाओ मेरे अजीजों, झूठ को अपनी जिंदगी से निकालो। यहां तक कि अपने बच्चों को भी इसकी सख्ती से ताकीद करो। फारसी में हमने एक मकौला पढ़ा था, दरोग गोरा हाफिजा ना बाशत। झूठ बोलने वाले की याददाश्त कमजोर हो जाती है, उसको याद नहीं होता। कुरान याद करने वाला हो, कोई भी किताब याद करने वाला हो, वो ये समझ ले कि झूठ बोलेगा तो उसका हाफिजा कमजोर हो जाएगा, याददाश्त सलामत नहीं रहती। झूठ एक ऐसी नहुसत है जो इंसान की जिंदगी की तमानीनत और उसके सुकून को गारत कर देती है। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और उसने कहा कि मेरे पास बहुत बुरी आदतें हैं, बहुत सारी, मैं बयान तो नहीं करूंगा, लेकिन मैं सब नहीं छोड़ सकता। कोई एक चीज आप बोले एक ही छोड़ूंगा, लेकिन वादा करके छोड़ूंगा। शराब पीता हूं, जुआ खेलता हूं, या जो भी काम है, बहुत सारी बुरी आदतें हैं, लेकिन आप एक आदत को बोले मैं छोड़ दूंगा, वादा करूंगा। हुजूर ने फरमाया पक्का वादा करेगा? उसने कहा हाँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है, आज से तू सिर्फ झूठ छोड़ दे, आज से सिर्फ तू झूठ छोड़ दे। जब भी मैं तुझसे सवाल करूंगा तू झूठ नहीं बोलेगा जी। उसने कहा बिल्कुल। मैंने आपके हाथ पर हाथ रखा, वादा कर लिया। अरब के लोग बड़े पक्के भी हो जाते थे, किसी बात का आज़म कर लेते तो उस पर अटल हो जाते। बहुत सारी बुराइयां छुपी हुई थी, मालूम नहीं थी, लोगों पे जाहिर नहीं थी। कहा दूसरी नहीं छोड़ूंगा मैं। कहा ठीक है, दूसरी नहीं छोड़ना है, एक जो आपने कहा वही छोड़ूंगा। घर गया, उसके बाद उसकी दूसरी जो आदतें थी, खा वो शराब की हो या जुए की हो, जैसे ही उस आदत के करीब जाता उसे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल आता, कल अगर महफिल में जाऊंगा, हुजूर ने अगर सवाल कर लिया कल शराब पिया था, वादा करके आया हूं, झूठ तो नहीं बोल सकता जी जी। और सच बोलूंगा तो सब में जलील भी हो जाऊंगा, कोड़े भी खाने पड़ सकते। जी जी। जुआ की तरफ अगर ध्यान गया तब फिर ख्याल आया कल अगर इसके बारे में पूछा गया तो क्या जवाब दूंगा। झूठ तो नहीं बोल सकता, आज वादा करके आया हूं जी। एक रात में हर बुराई का ख्याल करता रहा और फिर मेरे मुस्तफा का भी ख्याल आता रहा। अल्लाह ताला। दूसरे दिन वो सुकून की नींद सोकर आया, बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हशाश वशाश तबीयत थी। जो झूठ नहीं बोलता वो बहुत सुकून से रहता है जी। उसकी तबीयत में घबराहट नहीं होती। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महफिल में आया और जो जो उसने सोचा था वही सवालात हुजूर ने किया भी। कहा कल ऐसा तो नहीं कि तूने शराब पिया? कहा या रसूल अल्लाह हरगिज नहीं पिया।
जुआ खेला था? कहा हरगिज नहीं खेला। जितनी बुराइयों का हुजूर ने पूछा, बिल्कुल निडर होकर के सच बात कहा और कहा, ऐ मेरे मौला, तूने ऐसा रसूल भेजा, एक बुराई को मुझसे छुड़ाया, उसकी सदके में अल्लाह पूरी बुराइयां खत्म हो गई। ये जिंदगी का मेयार याद रखो। झूठ उम्मुल खबाइस है, बुराइयों की माँ है। यहां से बहुत सारी बुराइयां तुम्हारे अंदर जड़ पकड़ती हैं। झूठा आदमी मुनाफिक होता है, निफाक उसके दिल में आने लगता है। इसीलिए कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया था मुनाफिक की अलामत क्या है, उसमें पहली अलामत हुजूर ने फरमाया, बात करेगा तो झूठ बोलेगा। यहां आज लोगों की आदत सी पड़ गई है और कसमें खाते हैं उस पर, झूठ पर फिर कसम भी खाते हैं, माँ की कसम, बाप की कसम, खुदा की कसम, मुआज़ल्लाह। मेरे अजीजों, तुम ये सोचते होंगे कि जुबान से निकला है क्या, होना क्या है। याद रखो, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन बहुत सारे वो लोग होंगे जिनको सिर्फ ये जुबान का टुकड़ा दोज़ख में ले जा रहा होगा। ये गोश्त का टुकड़ा दोज़ख में ले जा रहा होगा, इसलिए कि झूठ बोलते थे। और यहां तक कि एक हदीस है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इंसान पहले झूठ बोलता है, फिर दूसरा बोलता है, फिर तीसरा झूठ बोलता है। इतना बोलता है कि अल्लाह के यहाँ उसे कजूब लिख दिया जाता है, यानी झूठा लिख दिया जाता है। और एक बंदा है जो सच बोलता है और सच पर कायम रहता है, डटा रहता है, अल्लाह के यहाँ वो हमेशा के लिए सच्चा लिख दिया जाता है। तुम्हारे अंदर है इख्तियार है, तुम क्या करना चाहोगे, कौन सी खसलत अपनाना चाहोगे। और ये उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज की ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें और शेयर भी करें। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।